मसीह यस्सु के जलाली और बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। आज हम बाइबल मुक़द्दस में से सीखेंगे एहते अतीक में से खरूज उसका चौथा बाब उसकी पहली आयत से। जब मुक़द्दस मूसा खुदावंद को इनकार करते हैं कि खुदावंद मैं नहीं जा सकता जो आप मुझे काम दे रहे हैं कि मैं इसराइलियों को मिस्रियों के हाथ से छुड़ा कर लाऊं, तो मैं नहीं जा सकता, आप ये काम किसी और को दे दे। तो खुदावंद को ना थोड़ा गुस्सा आ गया, खुदावंद थोड़ा कहर में आया। तो खुदावंद ने कहा कि क्या बहरे बनाने वाला, गूंगे को बनाने वाला कौन है? क्या मैं खुदा नहीं जो मैं इनको बनाता हूँ? तो फिर मैं तेरा भी ज़िम्मा लूँगा, तेरे भाई का भी, हारून का भी मैं ज़िम्मा लूँगा। तो सो जो मैं तुझे काम कह रहा हूँ तो कर। तो आइए देखते हैं, फिर पढ़ते हैं। तब मूसा ने जवाब दिया, लेकिन वो तो मेरा यकीन ही नहीं करेंगे, ना मेरी बात सुनेंगे। वो कहेंगे खुदावन तुझे दिखाई नहीं दिया। और खुदावन ने मूसा से कहा कि ये तेरे हाथ में क्या है? उसने कहा लाठी। फिर उसने कहा कि उसे ज़मीन पर डाल दे। उसने उसे ज़मीन पर डाला और वो सांप बन गई और मूसा उसके सामने से भागा। तब खुदावन ने मूसा से कहा, हाथ बढ़ाकर उसकी दुम पकड़ ले। उसने हाथ बढ़ाया और उसे पकड़ लिया। वो उसके हाथ में लाठी बन गया, ताकि वो यकीन करें कि खुदावंद उनके बाप दादा का खुदा, अब्राहम का खुदा, इसहाक का खुदा और यकूब का खुदा तुझे दिखाई दिया। फिर खुदावंद ने उसे ये भी कहा कि तू अपना हाथ अपने सीना पर रख कर ढांक ले। उसने अपना हाथ अपने सीना पर रख कर उसे ढांक लिया, और जब उसने उसे निकाल कर देखा तो उसका हाथ कोढ़ से बर्फ़ की मानद सफ़ेद था। उसने कहा, तो अपना हाथ फिर अपने सीना पर रख कर ढांक ले। उसने फिर उसे सीना पर रख कर ढांक लिया। जब उसने उसे सीना पर से बाहर निकाल कर देखा तो वो फिर उसके बाकी जिस्म की मानित हो गया। और यूं होगा कि अगर वो तेरा यकीन ना करे और पहले मोजज़े को भी ना माने, तो वो दूसरे मोजज़े के सबब से यकीन करेंगे। और अगर वो इन दोनों मोजज़ों के सबब से भी यकीन ना करें और तेरी बात ना सुने, तो तू दरिया का पानी लेकर खुश्क ज़मीन पर छिड़क देना, और वो पानी जो तू दरिया से लेगा खुश्क ज़मीन पर खून हो जाएगा। तब मूसा ने खुदावंद से कहा, ऐ खुदावंद, मैं फंसी नहीं, ना तो पहले ही था और ना जब से तूने अपने बंदा से कलाम किया, बल्कि रुक रुक कर बोलता हूँ और मेरी ज़बान कुंद है। तब खुदावंद ने उसे कहा कि आदमी का मुंह किसने बनाया है, और कौन गूंगा या बहरा या बीना या अंधा करता है? क्या मैं ही जो खुदावंद हूँ ये नहीं करता? सो अब तू जा, और मैं तेरी ज़बान का ज़िम्मा लेता हूँ और तुझे सिखाता रहूँगा कि तू क्या क्या कहे। तब उसने कहा, ऐ खुदावंद, मैं तेरी मिन्नत करता हूँ, किसी और के हाथ से जिसे तू चाहे ये पैगाम भेज। तब खुदावंद का कहर मूसा पर भड़का और उसने कहा, क्या लावियों में से हारून तेरा भाई नहीं है? मैं जानता हूँ कि वो फसी है और वो तेरी मुलाकात को भी आ रहा है और तुझे देखकर दिल में खुश होगा। सो तू उसे सब कुछ बताना और ये सब बातें उसे सिखाना, और मैं तेरी और उसकी ज़बान का ज़िम्मा लेता हूँ और तुमको सिखाता रहूँगा कि तुम क्या क्या करो। और वो तेरी तरफ से लोगों से बातें करेगा और वो तेरा मुंह बनेगा, और तू उसके लिए गोया खुदा होगा। और तू इस लाठी को अपने हाथ में लिए जा और इसी से उन मौजों को दिखाना।
تب موسیٰ لوٹ کر اپنے خسر یتر کے پاس گیا اور اسے کہا کہ مجھے ذرا اجازت دے کہ اپنے بھائیوں کے پاس جو مصر میں ہیں جاؤں اور دیکھوں کہ وہ اب تک جیتے ہیں کہ نہیں۔ یاتر نے موسیٰ سے کہا سلامت جا۔ اور خداوند نے مدیان میں موسیٰ سے کہا کہ مصر کو لوٹ جا، کیونکہ وہ سب جو تیری جان کے خواہاں تھے مر گئے۔ تب موسیٰ اپنی بیوی اور اپنے بیٹوں کو لے کر اور ان کو ایک گدھے پر چڑھا کر مصر کو لوٹا، اور موسیٰ نے خدا کی لاٹھی اپنے ہاتھ میں لے لی۔ اور خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ جب تو مصر میں پہنچے تو دیکھ وہ سب کرامات جو میں نے تیرے ہاتھ میں رکھی ہیں فرعون کے آگے دکھانا، لیکن میں اس کے دل کو سخت کروں گا اور وہ ان لوگوں کو جانے نہیں دے گا۔ اور تو فرعون سے کہنا کہ خداوند یوں فرماتا ہے کہ اسرائیل میرا بیٹا بلکہ میرا پلوٹھا ہے، اور میں تجھے کہہ چکا ہوں کہ میرے بیٹے کو جانے دے تاکہ وہ میری عبادت کرے، اور تو نے اب تک اسے جانے دینے سے انکار کیا ہے۔ سو دیکھ میں تیرے بیٹے کو بلکہ تیرے پلوٹھے کو مار ڈالوں گا۔ اور راستہ میں منزل پر خداوند اسے ملا اور چاہا کہ اسے مار ڈالے۔ تب صفورہ نے چگمگ کا ایک پتھر لے کر اپنے بیٹے کی کھلڑی کاٹ ڈالی اور اسے موسیٰ کے پاؤں پر پھینک کر کہا تو بے شک میرے لیے خونی دھولا ٹھہرا۔ تب اس نے اسے چھوڑ دیا۔ پس اس نے کہا کہ ختنہ کے سبب سے تو خونی دھلا ہے۔ اور خداوند نے ہارون سے کہا کہ بیابان میں جا کر موسیٰ سے ملاقات کر۔ وہ گیا اور خدا کے پہاڑ پر اس سے ملا اور اسے بھوسا دیا، اور موسیٰ نے خداوند کو بتایا کہ خدا نے کیا کیا باتیں کہہ کر اسے بھیجا اور کون کون سے معجزے دکھانے کا اسے حکم دیا ہے۔ تب موسیٰ اور ہارون نے جا کر بنی اسرائیل کے سب بزرگوں کو ایک جگہ جمع کیا، اور ہارون نے سب باتیں جو خداوند نے موسیٰ سے کہی تھیں ان کو بتائیں، اور لوگوں کے سامنے معجزے کیے۔ تب لوگوں نے ان کا یقین کیا اور یہ سن کر کہ خداوند نے بنی اسرائیل کی خبر لی اور ان کے دکھوں پر نظر کی، انہوں نے اپنے سر جھکا کر سجدہ کیا۔ خداوند کے زندہ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ خداوند کا شکر ہو، آمین۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے۔ جب آپ ویڈیو لائک اور شیئر کرتے ہیں تو ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے، اور جب کمنٹس کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آپ انٹرسٹڈ ہیں۔ اور اس ویڈیو کو ضرور ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کیا کریں تاکہ خداوند کا کلام زمین کے انتہا تک پہنچے اور خداوند کی آمد جلد ہو۔ Stay tuned with us. God bless you.